अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, आदाब नाज़रीन। मैं हूँ वहीद जिलानी। आज का ताज़ा शुमारा लेके प्रोग्राम महकती सुबह का। जैसे कि आपको मालूम है, हम हर सुबह एक शख्सियत से आपकी मुलाकात कराते हैं और उनकी शख्सियत के बारे में, उनकी पर्सनैलिटी पे बात करते हैं, साथ साथ उनके कंट्रीब्यूशन के बारे में भी जानते हैं। आज मैं बेहद खुश हूँ। आज हमारी मेहमान जो आई हैं, एक शायरा हैं, लेखक हैं, टीचर रही हैं और कश्मीरी ज़बान में पहली ख़ातून हैं जिनको खिदमात के लिए साहित्य एकेडमी अवार्ड से नवाजा गया है। मैं बहुत ही एहतराम और अदब से उनका नाम लेना चाहूँगा। मेरी मुराद है मोहतरमा प्रोफेसर नसीम शिफाई जी। नसीम जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम महकती सुबह में आपने टाइम दिया। हमारी पूरी स्वागत। नसीम जी, हम सब जानते हैं कि आपका ताल्लुक़ इसी सरज़मीन से, कश्मीर सरज़मीन से है, लेकिन हमारे देखने वालों की दिलचस्पी के लिए अगर आप शेयर करें कि आपकी पैदाइश और आप श्रीनगर के किस इलाके से ताल्लुक़ रखती हैं और आपकी इब्तिदाई तालीम कहाँ से शुरू हुई? मैं इसी शहर में पैदा हुई हूँ, पली बड़ी हूँ और ये इलाका है करण नगर और अमीरा कदर के बीच में एक छोटा सा मोहल्ला हुआ करता था, गुरु बाज़ार के नाम से। वहाँ मेरे वालिद डॉक्टर थे, तो और इब्तिदाई तालीम मैंने, मुझे लगता है, तीसरी चौथी तक घर में ही पढ़ा अपने वालिद के पास। उसके बाद मुझे स्कूल में दाखिल कराया गया, वो था कश्यपा गर्ल्स हाई स्कूल। दैट वाज कंसिडर अच्छा स्कूल माना जाता था। आप समझिए कि मेरी उम्र में मेरे ज़माने में 5 रुपए हमारी फीस हुआ करती थी, तो मैंने वहाँ से उन दिनों 5th में शुरू होता था अंग्रेज़ी पढ़ना, तो वो ए नाना का को कायदा हमारे पास होता था। मैंने वहाँ से तालीम शुरू की। तो आप किस इलाके से ताल्लुक़ रखती हैं? श्रीनगर प्रॉपर? श्रीनगर प्रॉपर, करण नगर और मेरे क्षेत्र के साथ बिल्कुल एक इलाका है। अच्छा, गुरु बाजार उसका नाम है। तो नसीम शिफाई जी को कब महसूस हुआ कि वो लिख सकती हैं? कॉलेज के दिनों में, बचपन में, या उसके बाद? बचपन की अगर मैं बात करूं तो मुझे लगता है नॉर्मल नहीं थी मैं। अच्छा, हाँ, बाकी बच्चे जो करते थे आप वो नहीं करते? मैं खेली कभी नहीं हूँ। सब बच्चे खेलते थे, मुझे लगता था, क्योंकि हमारे आंगन में सब लड़कियां खेलने के लिए आती थी। वो खेलती थी तो मैं गिर पड़ती थी, मैं गिरी होती थी। शाम को पता चलता मुझे, क्योंकि मैं आसमानों को देखती थी, परिंदों को, कबूतर को देखा। हमारे पास में एक और उसमें शाम को कौवे, बहुत हमारे यहाँ कश्मीरी में बोलते हैं कावे, सो उसको देख के उनके साथ उड़ना, उनके बारे में सोचना। और बर्फ के गाले जब होते थे तो मैं खिड़की पे बैठ के उनके साथ ऊपर चढ़ती नीचे जाती थी। इस तरह की चीजें करती थी। बचपन, वो जो बचपन होता है वो मैंने, और किताबें ऐसी पढ़ी कि जो कुछ अवेलेबल था वो पढ़ती थी, समझ में नहीं आता था। फिर मैं कौन बेवकूफ़ी हो सकता है मेरी तरह जो कुर्रतुल हैदर पढ़े, समझ में तो अगर आज भी मैं दावा करूं तो पूरी तरह समझ में नहीं आएगा। तब पढ़ा था, 5th में थी मैं। तो अवेलेबल फादर मेरे मुझे शायद ये भी कहते थे कि तुम्हारी सर्जिकल उंगलियां हैं। मुझे नहीं बनना था, मैं ना बनी, क्योंकि मैं 11th में जब गई, 9th में ही सब्जेक्ट सेलेक्ट होता था। तो मैथ तो मेरी समझ में कभी नहीं आया। देन रिलेट कर पाई मैं जब तारे ज़मीन पे आई फिल्म बन के। जब वो उसको कीड़े दिखाई देते हैं बच्चे, वही कीड़े मुझे दिखाई दे। फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स जो आज तक मेरी समझ में नहीं है ये क्या था। हाँ, आर्ट्स की तरफ ध्यान था, रुझान था। उर्दू अदब, मुझे लगता है हजारों की तादाद में मुझे शेर याद थे, अशार याद थे। तो कश्मीरी की तरफ ये था कि वन से है कि बचपन से ही था ये। बड़ी बूढ़ियां, उन दिनों तो बड़ा तकद्दुस होता था वन मून में भी, आज भी उसका अपना है। तो मैं उनके साथ बैठ के वन मून में हिस्सा लेती थी। वो याद है अभी तक मुझे, बचपन की कुछ चीजें। गोया बहुत अर्ली एज से आपको इन्हीं चीज़ों में दिलचस्पी थी, जो हमारा वन मून है, लिटरेचर है, किताबें पढ़ना। जी बिल्कुल। तो आपका लिखा हुआ कलाम मंजर आम पे कब और कैसे आया? फिर वो किसकी वसातत से आया? हाँ, उसके बाद जब कॉलेज गई तो वहाँ मैगजीन एडिट करना। जी। तो थोड़ा सा इधर उधर छुट फुट लिखती थी वो कॉलेज मैगजीन, वहीं से। क्योंकि जब मैंने साइंस छोड़ के जब मैंने ज्वाइन कर दिया आर्ट्स की तरफ, तो इंग्लिश लिटरेचर, उर्दू था,
کشمیری تو ان دنوں تھے ہی نہیں، لیکن میں کشمیری اچھی طرح سے سمجھتی تھی، بولتی تھی، کوشر بالکل۔ تو اس کے بعد ایسا ہوا کہ پھر میں یونیورسٹی جوائن کیا. جانا تو تھا مجھے انگلش کے لیے یا تو مجھے اردو کے لیے جانا تھا. ان دنوں شروع ہو گیا یہاں کشمیری ڈپلوما کشمیری، تو جو پہلا بیچ تھا اس میں بھی تھی. اور ڈیسٹنی پلیز اٹس رول، مقدر کی بات ہوتی ہے. تو میں گئی وہاں، ہر ہفتے ہوتا تھا لکھنا، کچھ بھی لکھو اور کلاس میں آ کے پڑھو. تو وہیں وہ لکھنا، میں نے پہلی غزل وہاں سے کہی، پہلی نظم وہاں سے کہی، اور ایسا ٹیڑھا کالج کے بعد یونیورسٹی جو میگزینز وغیرہ آتے ہیں. اس کے بعد میری شادی ہو گئی تو میرا مجھے ماحول موافق ملا. میں نے تو حالات ناموافق تھے باہر، تو میں کرتی گئی جمع. انہوں نے کہا، میرے ہسبینڈ نے کہا کہ تم کیوں نہیں کتاب لے کے آتی ہو؟ تو مجھے پہلے ہنسی آئی. میں نے کہا میری کتاب کہاں سے؟ انہوں نے کہا لکھتی ہو. ہاں، ریڈیو میرا پہلا سٹیپ رہا، مطلب وہ میرا اسکول تھا. اچھا. وہاں جتنے ویٹرنس تھے وہ ان کے پاس ہم پروگرام کے لیے جاتے تھے، تو وہ مجھے بند کرتے تھے، لکھو کل نئی تخلیق تمہاری. درخشن رہبر وہاں پہ جی تھے اور لسکول تھے، کیونکہ میں اصل میں میرا بچپن گزرا ہے ریڈیو میں ہی. فرنٹ لائن کے جو آرٹسٹ تھے، جو خود ہی آرٹسٹ بھی ہوتے تھے، لکھتے بھی تھے، ڈرامہ لکھنا، ڈرامہ نویس بھی تھے وہ خود ہی. تو وہ شفیع شفائی تھے میرے بڑے بھائی صاحب، جنہوں نے مجھے پالا ہے. مجھے یاد ہے پہلے کہاں تھا، وہ بھی یاد ہے مجھے پہلے کہاں تھا، کیونکہ وہ جو آپ کا ٹریفک ڈپارٹمنٹ کا وہ ہے نا ہیڈ آفس، وہاں پہ اس پہ مولانا آزاد روڈ پہ آگے چل کے وہاں پہ ہوا کرتا تھا. ریڈیو اسٹیشن وہیں تھا. مطلب شانتا جی وہاں تھی. میں اسٹوڈیو میں گئی، میں شاید ٹپ ٹپ کر کے چلی، تو انہوں نے کہا شاید کچھ چل رہا تھا. جی یاد پڑی ہے، ہمارے کورس میں ہوا کرتی تھی، میں ننھی منی چڑیا ہوں. یہ بھی میں نے، مجھے 5 روپے ملے اور مٹھائی کا ڈبہ. ایک مسٹر لنگر تھے، دیکھیں میں کہانی سنا رہی ہوں، بہت لمبی کہانی ہے. تو وہ مسٹر لنگر تھے ڈائریکٹر ریڈیو کے. تو اس طرح سے میرا پہلا اسکول اگر دیکھا جائے تو ریڈیو کشمیر. ریڈیو سے آپ کی شاعری جو ہے، آپ کا لکھا ہوا کلام لوگوں تک، عام لوگوں تک. بالکل بالکل. وہیں لائیو مشاعروں میں بھی پھر میں جانے لگے. پھر اس کے بعد جو جمع ہوتا گیا تھا وہ کمپائل کر کے کتاب کی صورت میں. نصیب جی، دارچ مصرت کتاب، درچ مصرت، درچ مصرت، سوری، درچ مصرت. جی تات متعلق تم تہ باقی تصنیفات سے تہذ تخلیق سے، تات متعلق ورنتو سان وچن والن سو کر آئی منظر عام تو کت پٹ. میری پہلی کتاب جو ہے درچ مصرت، جس کا مطلب ہے کہ اوپن ونڈو، بیچ کا جو ہوتا ہے دریچہ ہوتا ہے وہ کھول کے. انفیکٹ آئی وانٹڈ، میں چاہتی تھی کہ لوگ مجھے دیکھیں اور میں دنیا کو دیکھوں، کیونکہ ہمارے کشمیر کی عورت ہمارا سوشل سیٹ اپ ایسا تھا کہ ہم لوگ اندر لکھتی ہیں ساری لڑکیاں. میرے خیال میں ہر عورت اپنی جگہ ایک تخلیق کار ہوتی ہے. جب وہ گنگناتی ہے بچے کو گود میں، وہ کچھ، جب وہ روتی ہے تب بھی، جب وہ خاموش رہتی ہے تب بھی وہ ایک تخلیق کار ہی ہوتی ہے. بولتی ہے تو تخلیق کار ہے، نہ بولتی ہے تب بھی تخلیق کار ہے. تو جب میں نے کتاب پہلی آئی میری منظر عام پہ، وہ شاید 2007 میں آئی یا کچھ 99، 2009 میں، نہیں 1999 میں. تو اس میں کچھ چیزیں ایسی تھی جو فیل کرتے تھے ہم. نئی چینج ایک تھا ماحول میں، ہوا میں ایک چینج تھا، اس کو لے کے. تو ہر چیز اس میں عورت کے حساب سے ہی، کشمیر کی عورت کے حساب سے. عورت نے کشمیر کو کس نظر سے دیکھا اور حالات. ہم نے بڑا خوبصورت بچپن دیکھا تھا. ہمیں کوئی روک ٹوک نہیں تھی. ہم راتوں کو جاتے تھے، دعوتوں پہ جاتے تھے، درگاہوں پہ جاتے تھے. سارے مطلب چاہے وہ کشمیر کا ہندو ہو، چاہے وہ کشمیر کی مسلمان لڑکی ہو، کوئی پابندی نہیں ہے. احترام ایک دوسرے کا، بڑپن ایک دوسرے کو. مطلب کوئی ماسٹر جی ہمارے ہوا کرتے تھے اسی کمیونٹی سے، اور ہمیں بہت احترام سکھایا جاتا تھا. تو اس طرح کی چیزیں. اور ایک دم سے جو چینج آیا تو وہ ہم نے نہیں سوچا بھی نہیں تھا. تو اس طرح کی چیزیں جو کشمیر. درچ مصرت کے بعد اس کے بعد بھی ایک آپ کی کتاب آئی، نیدر شیڈو نو ریفلیکشن، جس کا ٹرانسلیشن ہوا ہے. ساہتیہ اکیڈمی کا ایوارڈ بھی مجھے اسی کتاب پہ ملا ہے. اسی کتاب کو 2009 میں پہلے ملا. میں گوا میں تھی تو وہاں سے مجھے ملا اس کو ٹیگور لٹریچر ایوارڈ. جوائنٹ وینچر تھا گورنمنٹ آف کوریا کا، گورنمنٹ آف انڈیا کا. تو اس میں پہلے 8 کو جو ملا، زبانوں میں سب زبانوں کو دینا تھا، تو پہلے 8 میں تھی.
اسی کو ملا 2009 میں. اسی کو پھر اسی کتاب کو پھر ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ بھی ملا. اٹ واز اے بٹ، جب آپ چلتے ہو تو سفر میں پہلے چلنا نہیں آتا، گرتا پڑتا انسان، پاؤں سیکھ جاتا ہے. بالکل تو صحیح. اس طرح سے وہ، کیونکہ وہ میری نظم کا نام تھا. مجھے ایٹ دا اینڈ آف ملینیم ویمن رائٹنگ ان انڈیا ایک فنکشن ہوا تھا خواتین کا دلی میں، آل اوور انڈیا. تو اس کے لیے جو مجھ سے کہا گیا تھا کچھ بھی لکھو، کوئی پابندی نہیں تھی، بٹ اٹ شوڈ بی ویمن اورینٹیڈ. تو میں نے لکھا یہی نسائے ناقص، میں نسایا ہوں، ناقص ہوں، میں ہوں. جی. تو یہ میں نے وہاں پڑھی، تو یہی میری دوسری کتاب کا نام ہو گیا. نصیب جی، آگے بڑھنے سے پہلے آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے اس پروگرام میں اپنے مہمان کے لیے ایک تحفہ رکھتے ہیں ہم گانے کی صورت میں. ہن ہن چھم لول چان بوری زول چھم نو سوندر سوندر. بہت کلاکاروں نے گایا، میں نے بھی گایا، کیلاش مہرا جی نے گایا، لیکن آج ہمارے لیے ایک خوشی کا مقام ہے کہ 8 سال کی بچی نے گایا. کائرہ بالی نام ہے اس کا، اور اس نے پھر مکس اس کو ایک بالی ووڈ سانگ سے بھی ملایا ہے، لیکن جو اس کا بیس ہے وہ اسی گانے سے لیا ہے، ہن ہن چھم لول چان بوری. اس گانے کو دیکھیں گے، اس کے بعد آپ کے ساتھ گفتگو جاری رکھتے ہیں. تو ناظرین آئیے دیکھتے ہیں کائرہ بالی کی آواز میں یہ گانا. کہنا منگ سے
नाज़रीन, उम्मीद है आपको ये गाना कायरा बाली की आवाज़ में पसंद आया होगा और आप हमें अपने फीडबैक से नवाजेंगे। हमारा यही मंशूर है इस प्रोग्राम का कि हम अपने सीनियर आर्टिस्ट, लेजेंडरी आर्टिस्ट के साथ साथ जो हमारे बच्चे, नौजवान गुलकार या किसी भी फ़न से वाबस्ता हैं, उनको हम ये प्लेटफॉर्म मुहैया करें और उनके फ़न को देखें और परखें। तो नसीम जी, हम बात कर रहे थे जो आपकी किताबें थी, उनके बारे में बात हो गई। जो हुसैनी नज़्में हैं बहुत काफ़ी मकबूल हैं, मैंने भी बहुत आपको सुना है। तो लेकिन जो आम राय है कि उसमें आप एक माहिर लेखक हैं, तो अगर किसी भी एक गज़ल या नज़म की आप अपनी लिखी हुई कुछ रिसाई, आप नातिया, आप जो भी आपको अच्छा लगे आप हमारे देखने वालों को सुनाएं। आपका सलाम। ज़रूर। मुझे तो नहीं मालूम कि ये इतना बड़ा, इतना मुक़द्दस फील्ड है कि इसके बारे में जब ये कहा जाए कि आप बहुत पहुंची हुई या मंजी हुई हैं, ऐसा नहीं है। एक तो रिसाई जो है हुसैनी, जिसे मैं कहती हूँ, वो तो ख़वातीन को उसमें शामिल होने नहीं देते थे, वो या व्हाटएवर उनका था, क्या था मंशूर आपके मुताबिक। तो उन्होंने यहाँ शहनशाह होटल में हुआ एक मुशायरा, तो उन्होंने मुझे बुलाया पहली बार। तो दैट वे आई एम 35, आज मुझे लगता है 40 साल हो गए अब मुझे उसका हिस्सा वो मेरे बगैर नहीं करते हैं। तो मैं कोशिश करती हूँ कि मैं कुछ नई चीज़ लिखूँ, नई चीज़ पढ़ूँ वहाँ पे। उसके बाद नात की तो बात ही अलग है। जब मैं कलम उठा के लिखती थी तो मुझे लगता था कि मैं कुछ कर रही हूँ। फिर जब मैं वहाँ काबिल हूँ कि मैं नात कहूँ, क्योंकि मदीना में रह के जब इंसान सामने है तो मुझे लगा वही। लेकिन एक चीज़ हो गई मेरी, जो नात या व्हाटएवर मेरा हम्बल एक ये है कि पन गोमत दामन शेरत अद पर नात। क्या बात। पन गोमत दामन शेरत अद पर नात बने भी सबने वापस फेरत अद पर, क्योंकि बहुत मुश्किल होता है वहाँ से वापस आना। श्रान वसान तम सज रहमत म्योन हजर, श्रान वसान तम सज रहमत म्योन हजर, दुपम सटतम मुजनिब हेरत दामन शेरत अद पर नात। तो इस तरह की चीज़ पूरी तो मुझे याद नहीं है, बट नसीम जी, आपकी कुछ नज़में, रिसर्च पेपर्स जो हैं या ट्रांसलेशंस अंडर ग्रेजुएट जो हमारा स्कूल एजुकेशन सिलेबस में भी आई हैं, जी। तो वो कैसे सिलसिला हो? वो जो सिलेबस में आपका कुछ आया है उसमें उस पर थोड़ा सा रोशनी डालें, हमारे व्यूअर्स को पता चलना चाहिए कि आपकी पर्सनैलिटी और आपकी कंट्रीब्यूशन के बारे में। जी, शहर बेसदा एक नज़्म है जी, जो मुझे फिर अपने उस्ताद मोहतरम हमारे सिलेबस बना रहे थे, तो हमने तो नसीम तुम्हारी नज़म उसमें डाल दी बच्चों को पढ़ाने के लिए। फिर कुछ बच्चे कहीं कहीं फंक्शंस पे मिलते रहे, तो मेरी बच्ची है, अभी पोती है मेरी, वो कॉन्वेंट में है, तो उसको छोटा सा ऐसे किसी ने बोला था कि नसीम शफाई पे लिखना था उनको, तो घर आके मुझे कहती दादी मुझे आप पे ऐसे लिखना है। तो उसने फिर मुझे कहीं से टीचर ने उनको दिया था, तो वो मुझे दिखा दिया इस तरह से कि जब मुझसे बेहतर लिखने वाले, जानने वाले सुनते हैं, देखते हैं, फिर वो खुद ही सेलेक्ट करते हैं। हौसला अफजाई होती है कि किसी नज़्म को सिलेक्ट किया फिर सिलेबस में डाला जाए। जी। एक बहुत ही खुशाइंद, हमारे लिए एक बाइस फ़ख्र बात होती है। अल्लाह की मेहरबानी। नसीम जी, साहित्य एकेडमी अवार्ड के अलावा आपको कोई और एजाज़ या इनाम आपको नवाजा गया हो? जी, मुझे बहुत खुशी हुई जब मुझे शर्फ़ कमराज मिला। और वो मुझे शेख नूरुद्दीन नूरानी के सहन में, मतलब वहीं पे मुझसे पूछा गया था कि कैसा लगा। मैंने कहा अपने जो अवार्ड देते हैं और इस खास जगह जो मिला इसके बराबर तो मुझे, मैंने कहा क्योंकि अपनों की पजीराई बहुत ज़रूरी है। जो रीजनल चीज़ें होती हैं इसमें जब अपने लोगों की पजीराई होती है वो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। उसके बाद 22 में मुझे इस दिसंबर 21 का अनाउंसमेंट मैंने सुना, तो मुझे शायद 26 जनवरी था वो, तो मुझे स्टेट अवार्ड दिया गया। और बॉम्बे से एक सरहद करके एक ऑर्गेनाइजेशन है, उन्होंने भी मुझे, और फिर यहाँ भी स्पेस कम्युनिकेशन,
بہت سارے اللہ گواہ ہے، اگر میرے گھر میں اب جگہ ہے کہاں کس الماری میں رکھوں، لیکن یہ سب اوپر والے کا کرم. لیکن اچھا ہے کہ جن بھی کرے، اور خاص کر جیسے آپ نے فرمایا کہ اپنے لوگ جب آپ کو انکریج کریں، پیار دیں، محبت دیں، تو وہ سب سے بڑی بات ہے. نسیم جی یہاں ایک چھوٹے سے بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے، بریک کے بعد آپ سے پھر ملاقات کریں گے. تو ناظرین لیتے ہیں ایک بریک کے بعد نسیم شفائی جی سے گفتگو جاری رکھتے ہیں. 26 states, 1,200 plus reporters, 67 plus crore viewers. India's largest news network, News 18 Network. Sixteen channels, 15 languages, 26 states, 1,200 plus reporters, 67 plus crore viewers. India's largest news network, News 18 Network. Sixteen channels, 15 languages, 26 states, 1,200 plus reporters, 67 plus crore viewers. India's largest news network, News 18 Network. Sixteen channels, 15 languages, 26 states, 1,200 plus reporters, 67 plus crore viewers. India's largest news network, News 18 Network. Sixteen channels, 15 languages, 26 states, 1,200 plus reporters, 67 plus crore viewers. India's largest news network, News 18 Network. Sixteen channels, 15 languages, 26 states, 1,200 plus reporters, 67 plus crore viewers. India's largest news network, News 18 Network. بریک کے بعد آپ کا ایک بار پھر سواگت پروگرام مہکتی صبح میں. میں آپ کا ہوسٹ وحید جیلانی. آج ہماری خاص مہمان، خاص شخصیت پروفیسر نسیم شفائی جی ہیں. نسیم جی جب آپ لکھتی ہیں تو آپ کا سبجیکٹ کیا زیادہ تر رہتا ہے؟ وومن ایمپاورمنٹ رہتا ہے یا کوئی بھی سماجی جو ایشوز ہمارے ہیں روزمرہ زندگی میں جو ہوتی ہیں، یا خاص کر لکھنے میں وومن ایمپاورمنٹ، یا کوئی بھی جو آپ کو زیادہ اچھا لگا؟ کشمیر اپنا وطن جو ہے اس پہ زیادہ آپ کا نمبر ایک، اگر کوئی مجھ سے کہے
ایک تو قالین بنانا ہوتا ہے، اس میں وہ آپ کو معلوم ہے ہم کشمیر سے وہ تعلیم ہوتی ہے کہ ایسے کرو ایسے کرو، بنو. جی. تو اس میں ہوتا ہے وہ ایک آرٹ ہے. جب شاعری کی بات پہ کرو آپ کو پتا ہے، آپ خود آرٹسٹ ہو، آپ کو پتا ہے کوئی چیز تو خود بخود نکل آتی ہے. ویمن امپاورمنٹ ایک غالب عنصر ہے میری، کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ عورت کی بات ہو، بالکل بیٹیوں کی بات ہو. اور اس کا مطلب یہ نہیں میرا فیمنزم ایسا نہیں ہے بھائی صاحب کہ میں فیمنزم میں کی بات. تھوڑا بہت گھومی بھی ہوں، میں نے وہاں بھی دیکھا ہے. اٹلی میں نے ان سے پوچھا کہ پھر انہوں نے کہا یہ دس از دا پلیس، یہاں سے ہم نے فیمنزم کا مطلب جو ہے تحریک چلی ہے، پھر ہم نے جیتا. پھر میں نے کہا اب کیا چاہیے؟ انہوں نے کہا نہیں اب ہم سب سے مرد باپ ہے، بیٹا ہے، بھائی ہے، محبوب ہے، اس کے ساتھ شریک زندگی ہے، اس کے ساتھ کیا جنگ کرنا. ہاں میں چاہتی ہوں کہ یہ جو ہماری عورت ہے، جو بیٹی ہے، اس کو پرسکون زندگی ملے، اس کو باوقار باعزت زندگی ملے. اگر میری رائٹنگ میں کبھی بھی وہ شبد نہیں آیا ہے کہ جنگ کرو تم الگ ہو میں الگ ہوں. میری اللہ کو جب ضرورت تھی تبھی تو بنایا، جی. میں خود سے تو نہیں آئی. بے شک. تو میرے بغیر تم نامکمل ہو، تمہارے بغیر میں نامکمل جیسا کہتے ہیں نا کہ ایک گاڑی کے دو پہیے ہیں. اس کی اور سب سے بڑی بات یہ ہے بھائی صاحب کہ عزت کرنا سیکھو عورت کی. ریسپیکٹ. وہ ماں ہے، بالکل، وہ بہن ہے، وہ بیٹی ہے، وہ محبوب ہے، جیسے مرد ہے. تو جب تم ایکسپیکٹ بہت زیادہ کرتے ہو اس سے. ایک بار مجھے ایک چھوٹا سا واقعہ ہے. ایک لڑکی ہے، ڈاکٹر ہے، وہ اس نے مجھے چھوٹی سی بات بتا دی لیکن بہت گہری بات ہے کہ میں بھی جاتی ہوں تو مجھے اس کو چائے بنا کے دینی پڑتی ہے. اس نے شکایت نہیں کی، اس نے کہا آنٹی فرق یہ ہے کہ اگر میں نائٹ دے کے آتی ہوں تو مجھے دیکھنا ہے کہ کپڑے کیسے دوں گی، گھر کا سارا نظام بھی دیکھنا پڑتا ہے. میں نہیں کہتی نہیں کرے وہ خوش، عورت خوش ہے اس میں، لیکن سامنے والا بھی سمجھنا چاہے کہ یہ بھی رات پر جاگتی رہی. میں بھی میرے سے زیادہ اس نے رات بھر کیسز دیکھے ہوں. چھوٹی سی بات ہے لیکن اس میں بہت گہرائی ہے کہ اس کو سمجھو. جی بالکل. پتھر نہیں ہے. یہی کہیں مجھ سے فلاں نے ایسے کہ میں کہتا ہوں انسیڈنٹس آر دیئر، چھوٹے حادثات تو ہوتے ہیں لیکن بیٹیوں کی عزت کرنا، محبت کرنا، ان کا تقدس نہ ہو پائے مال تو اچھا ہے. اس کا زیادہ آپ کی شاعری میں یا آپ کی نظموں میں آتا ہی رہتا ہے. جی جی. نسیم جی آپ زیادہ تر کیا لکھتی ہیں؟ غزل، نظم، وطن، کس میں؟ غزل کی قابلیت بہت کم ہے مجھ میں. اچھا. نظم میں لکھتی ہوں لیکن وہ پابند ہوتی، کیونکہ رہبر صاحب مجھے ہمیشہ کہتے تھے جی. حالانکہ وہ بھی ایک آرٹ ہے جو لکھتے ہیں. تو میری نظم میں کوشش کرتی ہوں کہ چستی ہو، لگے کہ ہم جیسے دریا کا بہاؤ ہے ویسے ہی چلے. یہ تو غزل ایک آرٹ ہے، غزل بہت کم کہتی ہوں. نظم زیادہ لکھتی ہوں. نظم زیادہ کہتی ہوں. اچھا. اور مجھے لگتا ہے کہ بیان اس میں زیادہ، اس میں تو ہر شعر میں ڈفرینٹ چیز آتی ہے، اس میں ایک خاص پرٹیکولر بات آ ہی جاتی ہے. نسیم جی آپ ایک بہت پیاری ماں ہیں، بہت پیاری شریک حیات رہی ہیں، بہت پیاری بیٹی بھی رہی ہوں گی، کیونکہ جو آپ کی ہے، میں نے آپ کو جانا ہے، جو تعلق ہمارا ہے، وہ کون سی چیز ہے ابھی تک جو نسیم شفائی جی کے دل میں ہے، ابھی تک کر نہیں پائی لیکن خواہش ہے؟ اب میں دادی بھی ہوں جی. اور مجھے لگتا ہے یہ زیادہ خوبصورت پہلو ہے میری زندگی کا. لیکن میری جان میں ایسا کرتی ہوں کہ دیکھا جائے، مڑ کے دیکھوں تو مجھے بہت کچھ، جو میں باقی ساتھیوں کو دیکھوں مجھے بہت کچھ ملا ہے. نہ چاہتے ہوئے مجھے میری قابلیت بھی اتنی نہیں ہے جتنا مجھے ملا ہے. ایک اڑان بھروں اور پھر مرنا نہیں چاہتی ابھی. مجھے اس بات کا غم ہے کہ میں نہیں رہوں گی تو پھر پتہ نہیں
इंसानियत की खामी है कि इसका क्या होगा. हालांकि मैं जाऊंगी तो फिर कुछ थोड़ी मुझे कोई मिस करेगा, वो दुनिया चलती रहेगी. कोई अदबी काम आप जो रह गया अभी? जी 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 जी, बहुत ज़्यादा, जिसका मुझे अब पीछे कुछ दिन पहले मुझे एक फ़ोन कॉल आया. अपनी एक छोटी बहन है मेरी, प्रोफेसर है वो, उसने मुझे कहा नसीम जी हमें कुछ चाहिए. मैंने कहा ज़रूर. वो कॉलेज में थी. मैंने कहा क्या चाहिए? उसने कहा मुझे अस गछ वनून अख वनून आसान युस किताबन मंज गुलाम हसन ड्राइवर साहब थोमुत. एक वनून होता है जो आजकल बनता है, दैट इज नॉट, क्योंकि आजकल वन के आज जवान तो सुना बाकी कस डुप्टूनम डाल के वन, सो दैट आई एम नॉट दैट टाइप. उसके बाद एक चीज़ है तथ वन सवार वन. यह महाराज यह जन गर पे महाराज इन विज महर नेरन विज मंज वक्त यह बना, यह फोक सोरे आसान. उसने मुझे कहा ऐसे ओत्र हमारे घर में बहू आई तो हमारे पास कुछ था ही नहीं, क्योंकि करान लोग. मेरे पास अच्छा खासा महफूज है. कुछ मुझे याद है, कुछ मैंने अब लिखना शुरू किया है. जब उसने मुझे कहा कि हम हैं, मेरी शायरी अलग, मेरी किताब आने वाली है, लेकिन ये मैं ज़रूर करूँगी, मरने से पहले ये मैं करना चाहती हूँ, क्योंकि रखा रहेगा कहीं पे और छप. उसने कहा हम उसका जितना भी पब्लिशिंग का पैसा होगा हम सब देंगे, क्योंकि अब उनके माशाल्लाह बच्चे आ गए हैं उस उम्र को कि उनकी शादियां होने वाली. नसीम हम आपसे, मैंने कहा ठीक है. तो मैंने थोड़ा सा उस पर काम शुरू किया, और ये सारा ये किताबों में नहीं है, ये सिर्फ यादवत रिस्पेक्ट इंसान सिर्फ वन यह कुन जाए वन मिल ना कुन जाए. अगर कंस बुजमाज याद लड़कियां आती हैं वो तो मगर ये असल कथ की एक डॉक्यूमेंट बन जाएगा, और जो भी चाहे उसको पढ़ेगा और याद रहेगा एक जगह. उनको लगा शायद नसीम जी बोलेगी नहीं. उसने कहा हम सब कह रहे हैं कि हम पब्लिशिंग का जितना भी पैसा हम करेंगे आप हमें. मैंने शुरू किया है उस पर काम. सिर्फ सवारी वान उसने कुंजाई लिखित जबानी याद. तो अल्लाह करे जल्द से जल्द वो मंजर आम पे आए, और ये हमारे एक एडिशन होगा हमारे इस अदब में. मेरे बच्चे इसके लिए मेरी दुआ करें कि हो ही जाए मेरी जिंदगी में. नसीम जी, आपका जो कलाम है उसको इंग्लिश, उर्दू, तमिल, मराठी, कन्नड़ में हमारे लिए एक बाइस फ़ख्र है बात है. लेकिन मैं आपसे जानना चाहूँगा कि जो दूसरी ज़बानों का लिटरेचर है, कलाम है, चाहे शायरी है, नावल है, हिंदुस्तान में या हिंदुस्तान से बाहर, उस लिटरेचर को हमारी ज़बानों में, जम्मू कश्मीर में जो बोली जाती हैं ज़बानें, उनमें ट्रांसलेट करना बहुत ज़रूरी है, ताकि जो वहाँ की बात आ जाए. उनके अदब से भी हम बिल्कुल पता चले कि उनका अदब क्या है. और आप इस इम्पोर्टेंस को किस नज़र से देखते हैं? बहुत ज़रूरी है, बहुत हो नहीं रहा ज़्यादा तर्जमा करे. शबनम कर रही है, उन्हें अभी डोगरी से किया, पंजाबी से किया है, हमारे मजरूर साहब करते हैं, बहुत सारे हमारे उस्ताद मोहतरम शफी शौक साहब ने किया है, और बहुत ज़रूरी है. मैंने एक जगह पढ़ा, राही साहब ने किया है गुरु नानक जी का एक 10-15 पेजेस पे, क्या बताऊँ क्या गज़ब का है, पता नहीं वो छपा भी है कि नहीं, बट दैट वर्थ है, बहुत ज़रूरी है. हमारा जैसे हमारी ललदत को अगर बाहर सुनेंगे तो उनको पता होना चाहिए अपनी ज़बान में, देखें ललदत ने क्या कहा. हब्बा खातून हमारी यहाँ की चीज़ वहाँ जाए, वहाँ की अब बहुत कमी है, अभी यहाँ होना चाहिए. अब डिजिटल वर्ल्ड है सारा, बिल्कुल तर्जुमे में तो पूरी दुनिया में कश्मीरी अदब, और हम कश्मीरी लोग या जो डोगरी लोग हैं हमारी रियासत में जितने भी लोग रहते हैं, उनको भी बाहर के अदब का बिल्कुल एक क्लिक से फ़ोन पे देखा या किसी लैपटॉप पे देखा. तो ये मुझे लगता है कि आजकल के ज़माने में ट्रांसलेशन की बहुत इम्पोर्टेंस, बहुत ज़रूरी, बहुत ज़रूरत है. अभी ये हमारी पद्मा जी हैं जम्मू की, मैं चाहती हूँ कि कश्मीरी में पद्मा जी के छंद वो आ जाए. हाँ, क्योंकि उसमें वो कशिर पर श्रोइन सुना तिमन बानहल अपारी श्रोइन, ऐसे अगर ये वही जिलानी गाएंगे, कोई चीज़ नई तरीके से गाएंगे, उसमें आ जाएगा ये ढनका. हमारे यहाँ गूंज वो ट्रांसलेशन से जब आए पंजाबी का, उसमें है जबरदस्त. मैं चाहती हूँ कि कुछ इस तरह की चीज़ और उसी तरीके पे यहाँ पे गाई जाए जी, ताकि ये बिल्कुल ना रोफे करो कुठन अंदर जिठे बोजनम पता तम बिहान दायरे खोंदित तम बेहान सह दौर मे वुचमुत पान. और उसके बाद हमारे यहाँ है मत रोज दमा रोज दरम यो शर्मेल कौम
أسۍ ٲسۍ وَنان روزٕ تہِ دَران ٲسۍ أمۍ سٕنٛدی خٲطرٕ کھۄنہِ منٛز ٲسٕس موج ہو ہو کَران سۄ تہِ ٲس گٮ۪وان محبوٗبَس تہِ وَنہِ ہا بوزِ ہے کُنہِ جایہِ تہٕ بوزِ ہا سون کہنے سے بھی اتراتی سون تھی. اَسہِ ٲس ہیمال تہٕ ہُہ اوس نٲگراے یہِ اوس منٛدٕ چلاوان. دس شوڈ بی بروکن. ہے محبت تو ہے انسان تو دونوں آ جائیں. صحیح ہے. یہ گژھِ کٲشُر پھُٹُن گژھِ. نسیم جی جو ہمارا میں جموں کشمیر کی بات کر رہا ہوں کہ جو ہمارا ادبی منظرنامہ ہے جی اس پہ آپ کا اظہار خیال چاہتا ہوں. کیا چیزیں اچھی ہو رہی ہیں اور کیا چیزیں لگتا ہے آپ کو کہ یہ چیزیں زیادہ نہیں ہو رہی ہیں یا نہیں ہوتی ہیں یا ہونی چاہیے؟ مجھے سب سے زیادہ لگتا ہے جو خامی ہے جو میں اپنے بارے میں بھی کہتی ہوں کہ میں نے کئی بار سوچا کہ میں نثر کی ہے. افسانے ہمارے ہاں بہت اچھے لکھے گئے یا جس زبان میں اختر محی الدین جیسا مسعودی صاحب جیسا افسانہ نگارہ اس میں اور افسانے لکھے جائے, شارٹ سٹوری لکھی جائے. ایسے تو ہمارے پاس رحمان صاحب کی تھے. اس کے بعد بہت اچھا ہے کہ جتنا ہم نثر لکھیں کیونکہ میں نے قلم اٹھایا شعر کہا, آپ نے قلم اٹھایا شعر کہا. ضروری نہیں کہ ہر کوئی شعر کہے لیکن باقی جو اسلاف ہیں ان پہ بھی بات ہو اور بہت اچھے سے لکھ. ہمارے پچھلے 30-40 سال ایسے گزرے کہ کوئی بھی لکھ سکتا ہے. مجھے لگتا ہے اگر میں بھی لیکن ہماری محفوظہ جی نے لکھا ہے. لیکن اچھا ہے کہ نثر ہمارے ادبی منظرنامے پر نثر ہمارا آئے اور ناول آ جائے. اس طرح سے ہمارے جموں کشمیر میں نسیم جی ایک بہت بڑا ادبی کاروان آگے بڑھ رہا ہے جس میں ایک بہت اچھی بات ہے کہ خواتین بھی اس میں شانہ بشانہ ہیں. آج کے دور کی جو خواتین ہیں یا نوجوان جو خواتین ہیں کن میں آپ کو ایک روشنی کی کرن سی دکھتی ہے کہ ہاں یہ اچھا لکھتی ہیں, یہ ہمارے ادب کو آگے لے جائیں گے؟ جی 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 اگر کشمیری کی بات کریں تو جی شاہدہ شبنم ہے, نکہت صاحبہ ہے اور ہماری دیوا نذیر ہے, وہ تو نثر لکھتی ہے, بہت اچھا لکھتی ہے. اور اس طرح کی بہت ساری لڑکیاں وہ ابھی مجھے یاد نہیں, وہ یہاں بھی ایک پروگرام کرتی تھی, مجھے یاد نہیں لیکن ہے مطلب بہت ساری خواتین ہیں جو اس کارواں کو آگے لے جائیں گی. بس ان کو یہ ہے کہ ایک تو یہ سمجھنا کہ میں نے شروع کیا ہے, میں ٹاپ پہ نہیں پہنچی ہوں. جی جو چھوٹی لڑکیوں کی میں بات کر رہی ہوں, بیٹیوں کی بات کر رہی ہوں جو قلم اٹھائیں, شروع کے سٹیپ سے یہ سوچنا کہ میں بلندی پہ ہوں, اس نے جیتنا ہے قدم قدم. سیوہ سیوہ گژھِ آسُن نو دنیا, یہ چھُنہٕ کہ بہٕ چھُس قٲبِل تہٕ مےٚ چھُ سورُے تگان. أسۍ چھِنہٕ لل دِتھ درائے تو درائے. اور پھر سب سے بڑی بات ہے وحید جی کہ ہم جیسی عورتیں, جیسے میں اپنے بارے میں بتاؤں گی, پوری دنیا کو اپنے ساتھ لے کے چل رہا. آپ نے خود ہی بولا کہ میں بیٹی ہوں, بہن ہوں, شریک حیات ہوں, بیوی ہوں, ماں ہوں, دادی ہوں. ان سارے رشتوں کو ساتھ لے کے چل کے پھر کچھ لکھنا, تھوڑا سا ٹائم اپنے لیے, پوری زندگی سے 2-4 پل چرا لو جو آپ کچھ لے کے آتے ہو. کیونکہ امرتا پریتم نکلی تو نکلی, للدت ہماری نکلی تو نکلی نہیں ہے سب کے لیے. ہمیں چاہیے کہ ہم جو پوری زندگی گزارتے وہ بھی ایک چیز ہے, اس میں بھی شاعری ہے جو آپ ہر طرح کا رول ادا کرتے ہوئے آگے چلتے ہو, کچھ پل اپنے لیے نکالتے ہو, لکھ کے سامنے لے آتے ہو, وہ بھی بہت بڑی بات ہے. تو ریئیکٹ کرنا اور ایگریسو ہونا ضروری نہیں ہے, لیکن آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اپنی بات رکھنا بھی بہت ضروری ہے. بہت ضروری. مگر توشو باسان کہ روشن چھُ مستقبل. اگر سن مرد حضرات یا شاعر حضرات یا نثر گو تم کنٹریبیوٹ کران, مگر یپٲرۍ چھِ سانہِ خواتین اسپیس دنچ ضرورت ہے, دیوان تہِ چھِ. ہمارے میرے ٹائم میں تو میں اکیلی تھی. جی زِٹھۍ ٲسۍ درامٕتۍ, للدت حب خاتون وغیرہ عاشا مستور اعلیٰ, تم ٲسۍ پٔکمٕتۍ. پھر میں اکیلی تھی. میرے پیچھے جو اتنا میری بیٹیوں کا کاروان ہے وہ بہت بہت اچھا جا رہا ہے. بہت آپ مطمئن ہیں کہ کام ہو رہا ہے؟ جی جی کام کر رہی ہے. اچھا نصیب جی, آپ کی ادبی شخصیت کی اگر ہم بات کریں, اس کو نکھارنے میں, انکریج کرنے میں, لوگوں تک لانے میں کن شخصیات کا آپ شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں, کن کا نام لینا چاہیں؟
मैंने कहा आपको मुझे मेरे भाई ने पाला है, तो वो जी। रेडियो में थे, जी। वो मुझे मैं उन दोनों इतनी इनोसेंट हुआ करते, मैं कहते रेडियो में कैसे हो आप, रेडियो डब्बे में, आप जो मेरे सामने बैठे हो, कहते थे बचुजित। तो उसके बाद मेरे बाप ने, तो वो तो डॉक्टर बनाना चाहते थे, जो मैं नहीं बन पाई। उसके बाद मेरे टीचर राही साहब ने शौक, मुझे किसी भी, सारे उस्ताद जितने हैं, फारूक नाज़की साहब, किसी ने कभी नहीं डिस्करेज, किसी ने नहीं किया। अख्तर साहब ने मुझे एक बार कहा कि तुम क्यों पीछे बैठती हो फंक्शंस में, मेरी जी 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 मेरी हैसियत ही नहीं थी, मैं पिछली रो में बैठी थी, पता बहुत हो। कहा आयशा आज से हम नहीं लड़ेंगे, तुम आगे बैठा करो, हमसे पूछा जाता है, ये वाक़ा है। उन्होंने कहा कि हमसे पूछा जाता है ना, कहीं लड़की औरतें नहीं दिखती आपके यहाँ। तो इस तरह से जब मैं आई तो मुझे एनकरेज किया गया। फिराग साहब ने एक बार कहा कि ये हमारे हब्बा खातून है, ये हब्बा खातून, हालांकि मैं उस तिमन धोन कहीं आसान दामनस मज हालमस मज। और इसी तरह से गौहर साहब थे, गुलाम नबी गौहर साहब थे, जी हाँ जी, ये इन्होंने मुझे जमान साहब ने एक बार एक पेपर पढ़ा, तो साहित्य अकेडमी का प्रोग्राम था, ये हमारी परवीन शाकिर है, और उन दोनों में लड़ा मेरी तो हर वक्त पजीराई हो, मुझे सब ने एनकरेज किया, डिस्करेज किसी ने नहीं किया। मजरूर रशीद साहब है जी, जी। मेरे छोटे हैं, लेकिन सब ने मुझे एनकरेज किया। अभी तक आप ने ज़ाहिर है कि बहुत बड़े अदबी जो महफिलें हैं उसमें आप पार्टिसिपेट कर चुकी हैं अपने रियासत में या जम्मू कश्मीर में, लेकिन इसके अलावा आपने कहाँ कहाँ अपने जम्मू कश्मीर को रिप्रेजेंट किया है, आपने कहाँ कहाँ अपने नुमाइंदगी की है? मैं नेपाल गई थी जी, मैं गोवा में पहले मुझे बुलाया गया था, उनका होता है आइडेंटिटी डे जी, गोवा, तो वो उन्होंने मुझे एक बार, बहुत बड़े राइटर हैं वहाँ के, तो उन्होंने मुझे बुलाया, दामोदर मोज़ो है उनका नाम, वो भी उनके ज्ञानपीठ अवार्डी हैं, उन्होंने मुझे वहाँ 16 जनवरी होता है, वहाँ मैं गेस्ट थी। उसके बाद मैं भोपाल वगैरह घूम के आई, उन्होंने मुझे भी बुलाया, मुंबई में मुझे बुलाया गया, मैं इटली गई हूँ, वहाँ उन्होंने मुझे बुलाया था, इटली गई हूँ, जर्मनी गई हूँ, जर्मनी में मैंने रिप्रेजेंट किया कश्मीरी को अपने इस जी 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 कश्मीर अदबी सफर में जी जी जी। और कोरिया तो मैं उस सिलसिले में गई थी, वहाँ फिर महफिलें हुई बहुत सारी, जो अवार्ड लेने गए थे हम कोरिया गए थे। आप क्या समझती हैं, चाहे कोहनमा शिक लिखने वाले हैं या जो नए लोग जुड़ना चाहते हैं हमारे अदबी मंजर से या अदबी कारवान में अपना कंट्रीब्यूशन देना चाहते हैं, उनके लिए और ज़्यादा वसाइल पैदा करने की ज़रूरत है, और ज़्यादा दरवाजे खोलने की ज़रूरत है, क्योंकि मैंने कुछ शिकायत तो नहीं कहूँगा कि सोचो ना दिलस्मज आसान सो खली शीश कि कुछ लोगों का ये भी मानना है कि ज़्यादातर नए लोगों को उनके लिए दरवाजे नहीं खोले दिए जाते हैं, कि जो एस्टैब्लिश्ड लोग हैं उनको चाहिए कि नए लोगों को एनकरेज आगे। बिल्कुल। तो आपका क्या इस पे रद्द नहीं हो है, बिल्कुल बिल्कुल है। जैसे मैं बंगाली की बात करूं, वहाँ छोटों को वो अपने साथ बिठाते हैं जी, ज़्यादातर मैं कुनकुनी छोटी सी ज़बान है लेकिन वो भी करते हैं, लेकिन बंगाली का तो जवाब नहीं। हिंदी वाला तो बेल्ट बहुत बड़ा है जी, उनके बड़े भी हैं छोटे भी हैं, आते रहते हैं चलते, लेकिन बंगाली इस मामले में, और साउथ के जितनी भी ज़बानें हैं, कन्नड़ मुझे तो डिफ्रेंशिएट करना नहीं आता जब वो बोलते हैं, कन्नड़ है, तेलुगु है, तमिल है, वो लोग बहुत कॉन्शियस इस मामले में। और हर छोटे को, हमारी एक बंगाल की लड़की है एक, वो शी वॉज मतलब तो जब उसको लगा कि दरवाजे खुले हैं मेरे लिए, तभी तो उसने इतना अच्छा कैरियर छोड़ दिया। तो यहाँ भी इन चीज़ों पे काम करने की ज़रूरत है। अच्छा है, आजकल लड़कियाँ मुझे बुलाती है, चाहे मैं जाऊँ ना जाऊँ, हालात की वजह से कई बार मैं बिजी होती हूँ, लेकिन करती हैं काम और बुलाती हैं मुझे, आप आइए। नवीन लेखारन खतर क्या तुम मैसेज, आपका मैसेज क्या है जो वाकई टैलेंटेड लोग हैं हमारे इस फील्ड में, जो जुड़ना चाहते हैं, आप जैसी शख्सियत बनना चाहते हैं, आपका क्या एडवाइस है उनके लिए? एडवाइस नंबर 1, कौशल बोलो, कौशल पॉइंट ठीक वाले बोलिए छुनेस वाले बोलिए। तो इस तरह की चीज जो भी ऐसे ये पतवनिस में इत पे टीचर पतवनुस में इत होय तो बोल सा कौशल ये सच बोल दुनिया का ताकार कौशल बोलो। तो दोयम छस बतमन वनान कि ये तो जरूरी छु इस्लाह करना उन जिट सावन, मगर पानवनी अगर समन
سمن بلا ہیو اکھ تھاون تتیتھ آسہِ تَو وٕچھان بیٚیہِ یُس اگر کانٛہہ کَڑِ کٕٹھ نہٕ ہیٚچھناوِ سُہ چھُ مانُن ویپن بانہٕ کٔرِو پانس منٛز پٲدٕ صحیح پرواے چھُنہٕ کِہیٖنۍ وَتھ چھِ سٮ۪ٹھاہ یَلہٕ اور تابناک تہِ اگر کینٛہہ تُہۍ بیٚیہِ اَسہِ عنایت کٔرِو پننہِ کلام منٛز 2-3 بند اگر بوزنٲیِو. یہِ چھُ وَژُن تۄہہِ چھُ بوٗزمُت یہِ چھُ مےٚ دِلس واریاہ قریٖب حٲرت ناک لُکہٕ عرصاتس بِربارس منٛز ہنٛگ منٛگراوُن یہِ چھُ حٲرت شامن شامن دِلچہِ سرایہِ سُہ برو تراوُن حٲرت ناک اشکٕچہِ کرایہِ اندر وۄٹھ لٲیِتھ دزنٕچہِ پھُلیہِ درُن حٲرت اشکٕچہِ کرایہِ اندر وۄٹھ لٲیِتھ دزنٕچہِ پھُلیہِ درُن حٲرت ناک گردِ غُبارس منٛز کانٛہہ ژھانڈُن حٲرت ناک واوٕچہِ ہیرِ کھٔسِتھ اوس واتُن اوٚبرٕچہِ کٲنی تام تِمن کٲنی لفظ چھُ مےٚ ڈیلِبریٹلی کٲنی یہِ چھُ یِوان اَسہِ چھُ اَسی تران کٲشرِس یِم روز نہٕ وۄنۍ یِم کٲنی کینٛہہ مگر کٲنی کٲنی چھِ لفظ چھُ اَسہِ واوٕچہِ وۄنۍ چھُ حالس منٛز ونان اگر ہیٚرِ تہِ آسہِ حال چھُ وۄنۍ گوٚو أسۍ واوٕچہِ ہیرِ کھٔسِتھ اوس واتُن اوٚبرٕچہِ کٲنی تام تِمن دِل دوٚر کرنٕچ کتھ ٲس حٲرت شوقٕے اوس سُہ حٲرت ناک یہِ چھُ نارمل شوق چھُنہٕ کینٛہہ تہٕ اشکہٕ پیچانٕنۍ شیشرٕٹ ہی تھرِ اشکہٕ پیچانٕنۍ پانس واوُک شانکُن تمبلُن حٲرت دم دٲر شاہ بنٛد حٲرت ناک کیٛاہ بات تہٕ 3 اچھرن چھُ لُکھ پرژھان آز 3 اچھر کیٛاہ چھِ مہ کٔرِو یہِ چھُ پرٛٮ۪ژھ کٔرِو 3 اچھرن ہُنٛد سودا کٕنہِ ہا سوداگار سُہ ژرِ بازر 3 اچھرن ہُنٛد سودا کٕنہِ ہا سوداگار سُہ ژرِ بازر نیرِ ہا ننہِ اتہِ چھُ زینُن ہارُن حٲرت بے پژھکار چھُ حٲرت ناک وۄنۍ ونہٕ بہٕ تۄہہِ آز یہِ چھِ ٲن شیٖن تہٕ کاف اچھا 3 اچھر ترٛٮ۪ن سودا سُہ ژرِ بازر یہِ چھنہٕ سارنٕے ہٕنٛز کتھ سٲری ہٮ۪کن نہٕ کٔرِتھ اتہِ چھُ زینُن ہارُن حٲرت بے پژھکار چھُ حٲرت ناک واہ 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 نسیم جی آپ اس پروگرام میں آئی آپ نے ٹائم دیا بہت اچھا لگا آپ کے ساتھ بات کرتے ہوئے امید ہے کہ جو ہمارے دیکھنے والے ہیں ان کو بھی آج کی صبح ضرور مہکی ہوگی آپ کے آنے سے اس پروگرام میں آپ کا بہت بہت شکریہ ہماری پوری ٹیم کی طرف سے شکریہ آپ سب کا آپ سب میرے بچے ہو مجھے بچوں کے ساتھ بات کرنا بہت اچھا لگتا ہے آپ کا بہت بہت شکریہ تو ناظرین یہ تھی آج کی ہماری شخصیت نسیم شفاعی جی کل صبح ایک اور شخصیت کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر خدمت ہوں گے تب تک